बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द पॉइंट ऑफ व्यू में आपका मेज़बान रमज़ान शेख। ईरान इसराइल वॉर के हवाले से बात करेंगे। आज जिस तरह से ईरान और इसराइल वॉर के हवाले से अमेरिका और चीन की जो क़यादत है उनके दरमियान लफ्ज़ों का तबादला हुआ है वो ख़ासा दिलचस्प है। उसी से हम कुछ विदड्रॉ करने की कोशिश करेंगे कि ये जंग जो है ये किस तरफ जाती दिखाई देती है। ट्रंप ने कहा कि जी हम मज़ीद हमले करेंगे और 2 दिन के अंदर फैसला हो जाएगा कि हालात किस रुख पे जो है वो जाएंगे, जबकि चीन ने इस हवाले से कहा कि जी आप लोग जल्दी के ऊपर तेल का काम ना करें। जिस तरह से आप सोच रहे हैं इस जंग का जो दायरा कार है वो वसी हो सकता है, और चीन अपने बयान से पहली बार ये लगा है कि वो ईरान के साथ खड़ा हुआ। इससे पहले ढके छुपे या दबे अल्फाज के अंदर चीन की जो हिमायत है वो ईरान के लिए मौजूद थी। आज जो चीन की तरफ से जो दीगर बातें की गई उसमें ये सब बताया गया कि किस तरह से पूरी तारीख़ के अंदर, इंसानी तारीख़ के अंदर मुख्तलिफ जो हुकूमतें हैं वो कायम रहीं, और मुख्तलिफ हुकूमतों के हवाले से उन्होंने कहा कि जी उस वक्त ये सोचा जाता था कि शायद इनका सूरज गुरूब ही नहीं होगा, और फिर अमेरिका को इशारा करके ये बताया कि आप जिस नहज पे चल रहे हैं या जो खेल खेल रहे हैं ये ज़्यादा देर तक चलने वाला नहीं है। इसी से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं कर्नल सैफ कुरैशी साहब, इम्तियाज़ुल हक साहब, और इसके अलावा स्काइप पर हमें ज्वाइन करेंगे खालिद मंसूर आफरीदी साहब। आप तीनों का बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। सैफ साहब, आपसे पहला सवाल कि ये जो गुफ्तगू हुई है, ये जो अल्फाज का तबादला हुआ है चीन और अमेरिका के बीच में, क्या लगता है जंग जो है वो 2 दिनों में सिमटती नज़र आ रही है या इसका दायरा कार जो है वो फैलता नज़र आ रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब साहब, मैं समझता हूँ कि ट्रंप ने तो जंग को वसी करने की वार्निंग दे दी और उसे मजबूर किया चाइना की एग्जीक्यूटिव बॉडी को और प्रेसिडेंट शीपिंग को कि वो जवाब दे। नॉर्मली चाइना दीगर मुल्कों के मामलात में नहीं मुदाखलत करता, मगर मेरा ख्याल है कि वो ये गेम समझा है कि पहले पाकिस्तान को एंगेज किया गया और उसके बाद अभी ईरान की तरफ ये सोची समझी कई दहाइयों की प्लानिंग वार गेमिंग के बाद ये मामलात हो रहे हैं। ये कोई मामूली बात नहीं है, ये सिर्फ एटमी न्यूक्लियर इनरिचमेंट का मामला या न्यूक्लियर डिवाइस का मामला नहीं है। ये ओवरऑल न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, अमेरिकन हेजमनी को कायम करने का मामला है, और मेरा ख्याल है कि वो कामयाब नहीं होगा। मैंने आज पहले एक और प्रोग्राम में भी यही कहा, ट्रंप को अक्ल करनी चाहिए, ट्रंप को फंसाया जा रहा है। ट्रंप तो आया था पीस का मैसेज लेके, हम तो समझते थे ये पीस का नोबेल प्राइज़ का कैंडिडेट है जब इसने पाकिस्तान और इंडिया की जंग बंद कराई, और चंद दिन गुजरे हैं कि वो खुद हर रोज धमकी पे धमकी दिया जा रहा है। अभी उसने कह दिया कि तेहरान से लोग निकल जाएं। भी क्या होगा, तुम तेहरान के अंदर 5000 अपने फौजी भेज दोगे, वो तुम नज़र भी नहीं आएंगे, उनको पता नहीं है कि सामने कौन है। ये तो करबला के शहदा की कौम है, ये तो कुर्बानियां देने वाले लोग हैं, ये तो खून को नस्ल दर नस्ल देखते आए हैं, ये तो सारे खुदकश हैं। जब तुमने वार्निंग दी है वो सारे तेहरान की सड़कों पे आ गए हैं, और इसराइल की तेल अवीव की और बाकी जगह देखें तो उधर ट्रैफिक के लिए जगह नहीं मिलती शहर छोड़ के भागने वालों की। और हो सकता है मैं गलत हूँ, मैंने अभी एक खबर ये भी देखी है कि शायद तेल अवीव में वज़ीर आज़म हाउस जो है उसके ऊपर जब अटैक हुआ है तो वो फर्स्ट लेडी इसराइल की वो फारग हो गई हैं। पता नहीं मैं सही हूँ, ये खबर गलत हो या कि ये फेक हो, मगर सही, ठीक। मगर इस वक्त जो सूरत हाल है वो टोटली कंफ्यूज है। इसराइल का प्राइम मिनिस्टर जो अपने आप को बड़ा फनेहा समझता है, उसने अभी नहीं, उसने थ्रू आउट अपनी लाइफ
इनोसेंट लोगों के खून से खेला है, उसका कैरियर ही फ़लस्तीनियों को और अरबों को और इन लोगों को मार के अपनी सीढ़ी ऊपर चढ़ाने ठीक है, का। ठीक है। और अच्छा, इम्तियाजुल हक साहब, ये इस वॉर के बाद, ईरान इसराइल वॉर के बाद हमें कुछ नई सफबंदी दिखाई दे रही है। मसलन हम देखते हैं कि भारत जो है वो ईरान के साथ उसकी बड़ी गाढ़ी छनती थी, बहुत दोस्ती थी, और पाकिस्तान को वो दोनों मिलकर तंग किया करते थे। मगर इस वॉर के नतीजे में भारत जो है ईरान को सपोर्ट करने की बजाय इसराइल के साथ जाके खड़ा हो गया। पाकिस्तान और ईरान के बीच में कोई इतने अच्छे ताल्लुकात कभी भी नहीं रहे थे। हाल ही में ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया था बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, और इसके अलावा बेशुमार पाकिस्तान के इश्यूज थे जो ईरान के साथ चल रहे थे। मगर पाकिस्तान ने ईरान को सपोर्ट किया हर हवाले से, जिसमें ईरान के पार्लियामेंट ने उसका शुक्रिया भी अदा किया है। तो भारत की जो असलियत सामने आई है इस वॉर के नतीजे में, क्या ईरान के लिए जरूरी नहीं है कि वो इसका बगौर जायजा ले और आने वाले वक्त के अंदर उसको देखे और इस हवाले से अपनी कुछ स्ट्रैटेजी बनाए कि उसने अब भारत के साथ किस तरह से चलना है, खास तौर पे जब उसने ये देख लिया कि जब उसके ऊपर मुश्किल वक्त आया तो भारत उसके साथ नहीं खड़ा हुआ? दो बातें हैं जी इसके अंदर। पहली बात तो ये है कि हाँ, दुरुस्त है कि पाकिस्तान ने जो है मौजूदा हालात में ईरान की जो है वो हिमायत की है, और ये उस वक्त की है। इसकी बहुत पीछे वजूहात हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर ईरान पहला मुल्क था 1947 में जब उसने पाकिस्तान को तस्लीम किया, और पाकिस्तान पहला मुल्क था जिसने खुमैनी की हुकूमत को तस्लीम किया। और उस वक्त खुमैनी ने, रिकॉर्ड पर यह बात है कि खुशी से पाकिस्तानी सफ़ीर को जब उन्होंने ये जाके पैगाम दिया कि पाकिस्तान जो है वो खुमैनी की हुकूमत को तस्लीम करना चाहता है, तो इमाम खुमैनी ने उन्हें गले से लगाया और कहा कि तेहरान रेडियो से पहला ऐलान जो है वो पाकिस्तान का ईरान को तस्लीम करने का होगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने इराक ईरान जंग में ईरानी पायलट्स को भी तरबियत दी और जहाज़ों का रंग तब्दील करके, रिकॉर्ड पर बात है, असला भी फराहम किया। हालात की नज़ाकत और वाक़यात के हवाले से उतार चढ़ाव आए हैं, लेकिन तारीख़ी लिहाज से, हमसायगी के लिहाज से और रीजनल जो अहमियत है उसमें पाकिस्तान हमेशा ईरान के साथ खड़ा है, और सलामती कौंसिल में भी और उसमें भी एक ठीक ये की है। दूसरी बात जो है हिंदुस्तान की, हिंदुस्तान ग्लोबल पॉलिटिक्स से दिल्ली में आ गया। अब उसकी हैसियत जो है वो रीजनल भी नहीं है, और उसके हमसाये जो हैं वो भी उसके ख़िलाफ़ हैं। इसलिए ईरान के मामले में हिंदुस्तान ने एक मुनाफ़क़त, हिपोक्रेसी की पॉलिसी इख्तियार की, चाह बाहर बंदरगाह बनाई, लेकिन इसका फ़ायदा क्या हुआ कि आपने जो इसराइल के साथ माहदे किए और इसराइली इंटेलिजेंस, इसराइल का असला, इसराइल के ड्रोन्स जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए। इसलिए पूरी दुनिया ने देखा कि इस शिकस्त के बाद हिंदुस्तान को, और मोदी को शिकस्त के बाद हिंदुस्तान की जो अजीम एक बड़ी रियासत का जो तस्वुर था वो सिमट कर दिल्ली में आ गया। बिल्कुल अब हिंदुस्तान की हैसियत जो है ठीक, वो रीजनल भी नहीं है, वो लोकल है। खालिद मंसूर साहब, ये रजीम चेंजेस की बातें हो रही हैं और हमने देखा है कि जहां जहां ये वॉर के असरात पहुंचे, खास तौर पे आप शाम की मिसाल ले लीजिए, वहां रजीम चेंज हुआ, तो ईरान के हवाले से बात की जा रही कि यहाँ रजीम चेंज होगा, और इस हवाले से रजा शाह पहलवी के बेटे जो है वो खासे मुतहर्रिक हैं, अमेरिका के अंदर कुछ मुलाकातें वो कर रहे हैं। कितना आसान होगा कि रजीम चेंज हो जाए, और क्या ईरान के जो लोग हैं वो उसको वेलकम करेंगे? क्या वो लोग इस वक्त की जो हुकूमत है ईरान की उससे उकताए हुए हैं? आप किस तरह से देखते हैं, ये क्या बहुत आसान है या बहुत मुश्किल है ये? जी शुक्रिया रमजान साहब, वंस अगेन मुझे फोरम को बुलाने का। एक्चुअली जिस तरह आपने जिक्र किया कि रिजीम चेंज, जो ऑब्जेक्टिव हैं, जो कि अहदाफ हैं, जो मिलिट्री अहदाफ हैं इजराइल के, वो तो अब इसी तरफ जा रहे हैं कि रिजीम चेंज किया जाए, और अमेरिका पे भी इसराइल इसलिए प्रेशर डाल रहे हैं। हालांकि वो तो अपने जो मकासद हैं वो कामयाबी से हिट कर रहा है, और जो मिलिट्री वॉरफेयर में कहा जाता है कि जंग उसी के हाथ में होती है जिसको उस मुल्क के स्काइज यानी आसमान उसके हाथ में होते हैं।
تو جو ایران کے جو آسمان ہے یعنی فضائیہ ہے وہ تو اسرائیل کے کنٹرول میں مکمل ہو گئے. ایران کا کوئی جہاز نہیں اڑ رہا, ریزسٹنس شو نہیں کر رہا. اسرائیلی جو جہاز ہیں جو کہ F-15 جہاز ہیں اور جو کہ F-35 جہاز ہیں وہ آ کے حملہ ہوتے ہیں تقریباً ڈیلی بیسس پہ, اور جو ان کی کمانڈ چینج ہے وہ ایران کی کمر توڑ دی ہے. مطلب آپ دیکھیں نا, آپ جنگ تو کمانڈ چین سے لڑی جاتی ہے نا, اوپر سے جو صدر ہوتا ہے وزیر اعظم وہ تو پالیسی دیتا ہے, نیچے جو آپ کا آرمی چیف سے لے کے جوان تک یہ چین چلتی ہے اور اسٹریٹجی بنتی ہے, اس سے جنگ لڑی جاتی ہے اور جیتی جاتی ہے. وہ اسرائیل آ کے کامیابی کے ساتھ ان کو قتل کیے جا رہا ہے اور اس چین کو توڑ کے جا رہا ہے. آج بھی انہوں نے ایک ان کے جو بڑے ہائی فائی 2 جنرلز تھے ان کو انہوں نے شہید کیا. تو اس وجہ سے ایران کے لیے یہ مسائل دن بدن بڑھ رہے ہیں. ہماری تو ہمدردی ایران کے ساتھ ہے, لیکن جو ریئلسٹک گراؤنڈ پہ ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں مکمل کنٹرول ہے. ٹھیک ہے سر, اور اس کے جو آپ کہتے ہیں جو رجیم چینج, ہاں پلیز گو اہیڈ. جی, اس کے جو رجیم چینج کی جو آپ نے بات کی ہے تو یہ ایک خطرناک اور تباہ کن اثرات ہوں گے رجیم چینج کے پاکستان کے لیے, کیونکہ آپ یہ ایران نہیں ہوگا جب یہ رجیم چینج ہوگا. یہ آپ یہ سمجھیں کہ اسرائیل کا بارڈر بلوچستان تک پہنچ گیا, یعنی یہ اسرائیل کا ایک پروکسی حکومت یہاں قائم ہوگی امریکہ کی سربرستی میں. اور یہی ہمارے مسلمان ملکوں کی بھی کمزوری ہے کہ یہ عوام کو خوش نہیں رکھتے, ڈیموکریٹکلی اپ روٹیڈ نہیں رکھتے. تو جب اس طرح باہر سے آپریشن ہوتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ آ کے مل جاتے ہیں. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ کیا بدقسمتی ہے کہ مسلمانوں میں ہی میر جعفر اور میر صادق پیدا ہوتے ہیں, انگریزوں میں کوئی میر جعفر اور میر صادق پیدا نہیں ہوتا. تو یہی ایشوز ہوتے ہیں. اگر یہ وقت پہ ڈیموکریسی رن کرتے ایران میں, لوگوں کو حقوق دیتے, اتنی سختیاں نہ کرتے, تو ہو سکتا ہے حالات ڈفرنٹ ہوتے ہیں. جتنے بھی رجیم چینج ہوئے, آپ عراق دیکھ لیں, صدام حسین کا تو اپنے ہی لوگ آئے, انہوں نے کیا. افغانستان میں جب طالبان پہ امریکہ حملہ ہوا تو ناردرن الائنس ساری مل کے ان کو ختم کیا. تو رجیم چینج تو ہو سکے گی, لیکن پھر رجیم چینج کو سسٹین کرنا وہ کتنا پائیدار ہے وہ تو مستقبل میں بتائے گا. افغانستان میں ہم نے دیکھ لیا, یہ تو بہت مشکل ہو جائے گی اس خطے کے لیے اگر خدا نہ خواستہ رجیم چینج ہو جاتا ہے. پاکستان کے پڑوس میں آ کے بیٹھ جائے گا اسرائیل, اور اسرائیل کا یہاں پہ بیٹھنا گویا ایسا ہی ہے جیسے امریکہ آ کے بیٹھ کے ہے, اگرچہ امریکہ پہلے ہی یہاں افغانستان کی شکل میں بیٹھا ہوا ہے. رمضان صاحب, میں سمجھتا ہوں یہ کسی دیوانے کا خواب ہے. رجیم چینج جو امریکہ پریکٹس کرتا رہا ہے وہ ادھر کرتا رہا ہے جس میں وہ لوگوں کے اوپر $1 بلین خرچ کر کے ادھر موومنٹ شروع کرواتا ہے گورنمنٹ کے خلاف. گورنمنٹ کو رفٹ میں ڈیوائیڈ کرتا ہے, ان کی اکانومی کمزور کرتا ہے, ان کی ڈیفنس فورسز کو ٹارگٹ کرتا ہے. یہ پورا ایک آپریشن ہم دیکھ رہے ہیں جس کو پچھلی دہائی میں مختلف مسلمان ملکوں میں آزمایا گیا. ایران میں رجیم چینج نہیں ہوگا, یہ بات دیکھ لیجئے, اس لیے کہ یہ ایڈیولوجیکل ہے. وہ لوگ ایڈیولوجیکلی اپنی گورنمنٹ کے ساتھ بعض سڑکوں کے اوپر, کوئی شہر ایسا نہیں جس جگہ کے اوپر وہ گورنمنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے باہر نہ نکلے ہوں. نہیں تو ابھی تک پروٹیسٹ ہو کے تو رجیم چینج ہو گیا ہوتا جتنی کمانڈ. اور دوسرا یہ بھی میں بتاؤں, یہ میں اس لیے کہتا ہوں دیوانے کا خواب ہے. کسی جگہ کسی ملک میں جب جنگ لگ جائے تو دشمن کی ڈیمانڈ پہ یا دشمن کے منصوبوں پہ عمل نہیں ہوتا. وہ عوام سارے کے سارے غدار نہیں ہوتے کہ جو دشمن کی کال کے اوپر رجیم چینج کرنے کے لیے چل پڑے. جب جنگ لگتی ہے تو قوم کٹھی ہوتی ہے, بے شک وہ کوئی بھی قوم ہو. آپ کی اپنی قوم کی مثال ہے, کیا صورتحال تھی جنگ سے پہلے اور کیا صورتحال تھی جب جنگ کی آواز آئی. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ رجیم چینج کا, یہ آپ کو بڑی جلدی ان کی غلط فہمی دور ہو جائے گی رجیم چینج کرنے کی. صحیح. اگر اس کے علاوہ رہ گی بات, اگر سمجھتا ہے ٹرمپ کہ وہ کوئی فورسز بھیج کے گراؤنڈ آپریشن کرنے کی خواہش رکھتا ہے, تو میں نہیں سمجھتا وہ گراؤنڈ آپریشن 5,000 یا 5 لاکھ بندوں سے بھی کامیاب ہو. اس لیے کہ ایران کی ڈیفنس کیپیبلٹی بڑی سپیریئر ہے. لوگوں کا خیال ہے شاید کہ ایران گر گیا, اسرائیل سپیریئر ہو گیا, ماسوائے ایئر فورس کے
اور ایئر فورس کا بھی پیسج یہی میر جعفر اور میر صادق نے کریٹ کر کے دیا اس کو، سیریا سے، عراق سے، جارڈن سے، وہ پوری ایک لین بنی ہے جس میں وہ آتے ہیں اور خیر خیریت سے واپس چلے جاتے ہیں. یہ لین زیادہ دیر نہیں چلے گی. یہ جتنی شروع میں اس کو فیسلٹیز مل رہی ہیں، یہ اس نے کمانڈ کو ختم کیا ہے. اور یہ بھی میں عرض کر دوں کہ یہ سویلین کے لیے شاید لگتا ہو کہ کمانڈ اوپر کی فارغ ہو گئی ہے تو کام ختم ہو گیا ہے. کمانڈ آرگنائزیشنز ہوتی ہیں اور کمانڈ فیلڈ کمانڈر جنگ لڑتے ہیں. وہ فیلڈ کمانڈر لیفٹیننٹ کرنل ہوتے ہیں، وہ جنرل نہیں ہوتے. جنرل پلاننگ کرتے ہیں، وار گیمنگ کرتے ہیں، اور وہ وار گیمنگ نیچے پریکٹس ہو کے پہنچ چکی ہوتی ہے جوان تک، آخری جوان تک، آخری گولی تک جنگ لڑی جاتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ اوپر والے 10 بندے مارے جائیں تو پھر فوجیں بنتی کس لیے ہیں. بالکل صحیح. امتیاز الحق صاحب، دیکھتے ہیں کہ یہ جو تھوڑی سی وار ہوئی ہے چند دن کی، اس کے اندر ایران کی کچھ ویکنیسز سامنے آئی ہیں. ایک انٹیلیجنس کی ناکامی ہے کہ اس کے اپنے جو مختلف فورسز کے جو ہیڈز ہیں ان کو اڑایا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ ان کی اپنی ایئر فورس موجود نہیں ہے. ملک کے اندر انہیں تھوڑا ڈیموکریٹک سیٹ اپ بھی لے کے آنا چاہیے، تھوڑا آزادیاں ہونی چاہیے. تو یہ ویکنیسز تو ہیں جن کے اوپر ایران کو کام کرنا ہے. ہاں جی، یہ تو بہت واضح طور پر آیا کہ اس میں جو اسرائیل اور سی آئی اور امریکنز نے جس طریقے سے پلان کیا کہ پہلے اپنے دشمن کو اندر سے جو ہے وہ ختم کرو. ابھی ایرانی حکام نے جو ہے وہ پکڑا ہے ایک بندے کو، اس کو پھانسی بھی دے دی ہے، لیکن پاسداران انقلاب کے جو چیف سیکیورٹی کمانڈر تھے وہ بھی ان سے موساد سے ملے ہوئے تھے، اور یہ انہی کی انفارمیشن پر جو ہے ہائر جو براس ہے اس کو ختم کیا گیا ہے. یہ تو اب ایرانیوں کو بھی سمجھ آ گئی کہ جو زمانے سے نہیں سیکھتا زمانہ اسے سکھا دیتا ہے. اس طرف توجہ نہیں گئی ایرانیوں کی، اور اب ان کے سامنے یہ، اور دنیا کے سامنے یہ طریقہ بھی بدل گیا اب جنگ کا. اب پہلے زمینی جنگ تھی، اب یہ ہوائی جنگ ہو گئی، اور ہوائی جنگ سے اسی جنگ کے اندر ایران نے جس طریقے سے اپنے میزائل سسٹم کو لانچ کیا ہے، اور وہاں کے جو ایروڈروم اور اس کو ایک ناکارہ کیا ہے، ناکارہ تو ہم نہیں کہہ سکتے لیکن جس مس گائیڈ کیا ہے اور جا کے وہ لگے ہیں، اس سے ٹرمپ جو ہے اپنا دورہ مختصر کر کے آ گئے کہ وہ جو ایک لوہے کی دیوار تھی اسرائیل ناقابل تسخیر، اس کے ہر شہر کے اندر انہی ٹھکانوں پر وہ میزائل لگ رہے ہیں، اور وہ اس سائبر سسٹم کے ساتھ جو ابھی فی الحال چین کی طرف سے نہیں آیا، وہ سسٹم جو ہے پاکستان نے استعمال کیا انڈیا کے خلاف، مودی کے خلاف، اور وہ دنیا میں اس کو سکڑ کر وہ دہلی میں پہنچا دیا اس کو. اسی طرح ایرانیوں نے جو ہے وہ ایک بہتر طریقے سے سائبر ٹیکنالوجی کو جو ہے استعمال کیا، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ ان کے اپنے اندر جو ہے، یہ آپ نے درست کہا، اور یہ بات ختم بھی ہوگی. اور اب جنگ کا طریقہ بدل گیا ہے، اب سائبر جنگ ہوگی. اس سائبر جنگ کے اندر جو ہے جو بھی طاقتور ہوگا، زیادہ اچھا مظاہرہ کرے گا، اس کی کامیابی کی زیادہ چانسز. ایک بریک اور اس کے بعد ڈسکشن کو یہیں سے ریزوم کریں گے ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک. خالد منصور آفریدی صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹ جو ہے، مغرب جو ہے، ہر اس اسلامی ملک کے خلاف ہے جو ہتھیار بنانا چاہتا ہے، ہتھیار رکھنا چاہتا ہے اپنی حفاظت کے لیے. کیونکہ جس طرح کے حالات ہیں، کچھ ملک ایسے ہیں جو چھوٹے ملکوں کے اوپر چڑھائی کرتے رہتے ہیں، تو اپنی پروٹیکشن کے لیے، اپنے دفاع کے لیے چھوٹے موٹے ہتھیار بنانا ہر ملک کا حق ہے. ہمیں تو یوں لگتا ہے، مگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہی کچھ اسلامی ملک جو ہے وہ ایران کے ساتھ نہیں کھڑے ہیں. کچھ جو ہے انہوں نے اپنی فضائی حدود دی ہوئی ہیں اسرائیل کو کہ جہاں سے آپ لوگ جہاز گزار سکتے ہیں، ایران کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں. کتنا اہم ہے کہ سارے ملک ایران کے ساتھ کھڑے ہوں. اگر وہ نہیں کھڑے ہوتے تو ان کی مشکلات کیا ہیں؟ کیا امریکہ ان کا ناطقہ بند کر دے گا، ان کے لیے مشکلات کھڑی کر دے گا؟ کیا ہے، کیوں ایران کے ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے؟ کیونکہ اگر وہ ایران کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے تو یہی وقت کل کو ان کے اوپر بن پائے گا، آ جائے گا. اور اگر ایران جو ہے اس سے نکل جاتا ہے کامیابی کے ساتھ، تو ایران ان کے لیے بھی ایک طرح سے ایک ایگزامپل ہوگا کہ وہ بھی اس طرح کی ریسٹرینٹ دکھا کے، ہمت دکھا کے اپنے لیے کوئی الگ راستہ بنا سکتے ہیں.
एक्चुअली सर हमारी जो मुस्लिम उम्मा है या मुस्लिम कौम है वो अभी तक हम हेलुसिनेशन से लिखने नहीं। हेलुसिनेशन का मतलब ये है कि जो न्यू कंजर्वेटिव ज्यूज आए हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद और खासकर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, ये एक थ्योरी दुनिया में ले आए हैं कि इन्होंने रियासतें बनाई, क्योंकि हम तो कन्वेंशनली 1000 साल उम्मत के कॉन्सेप्ट में रहे। यानी हमारा एक खलीफा हुआ करता था और सारा मुसलमान अफ्रीका से लेके साउथ एशिया तक उसके अंडर होता था, और जो छोटे छोटे बादशाहें होती थी उनके यहाँ वो बादशाहतें चलती थी और ये निजाम करता था। अब क्योंकि इन्होंने एक बड़ी वेस्ट ने कामयाबी के साथ रियासतें बनाई, और बदकिस्मती की बात है जब ये रियासतें भी बनी है तो ये कोई बड़ी स्ट्रगल की वजह से नहीं बनी है, ये एक 2, 3, 4, 5, 10 साल की पॉलिटिक्स स्ट्रगल हुई है, ना कोई जान से गया है ना कोई कुर्बानी दी है, और बस अंग्रेजों ने प्लेट पे दे के रियासतें बना दी। अब रियासतें तो बन गई, लेकिन जो आम अवाम है जो कि मुसलमान है वो उसी उम्मत के कॉन्सेप्ट में बंधा हुआ है कि हम एक उम्मत हैं, हम एक लोग हैं। लेकिन जब रियासतें बन गई हैं तो रियासतों की सब इंटरेस्ट हो गए हैं, और हर एक रियासत का अपना इंटरेस्ट हो गया कि उसके लिए सऊदी अरब के लिए कुछ और इंटरेस्ट होंगे, पाकिस्तान के लिए और इंटरेस्ट होंगे, उस वजह से वो उस इंटरेस्ट पे फैसले करते हैं। तो दूसरे मुल्क में बैठे मुसलमान को वो फैसले पे अजीब लगते हैं। मतलब आपने जिस तरह सीरिया का जिक्र किया, आपने जिस तरह ये लबनान का जिक्र किया, जो जॉर्डन है जो एयर स्पेस दी है, सबसे बढ़ के आपके मैं जिक्र कर देता हूँ टर्की का। अब देखें ना, टर्की वाहिद मुसलमान मुल्क है दुनिया का जो कि ईसाई और यहूदी ब्लॉक में ऑफिशियली उसका मेंबर है, और ये जो सब कुछ इजराइल को जो शय मिली है ये अगर हम कहें तो 3 मुल्कों की वजह से मिली, एक अमेरिका खुद, एक इसराइल खुद और एक टर्की। वो कैसे मिली है? वो ऐसे मिली है कि सीरिया में जो बशार अल असद की हुकूमत थी उसका दड़न तख्ता इन तीनों मुल्कों ने मिलकर किया वहां, उसमें टर्की के भी मफादात थे और इन दोनों के है ही थे। बशार अल असद को उन्होंने फारिग किया, जैसे ही बशार अल असद फारिग हो गया वहां से तो जो असलहा ईरान का बशार अल असद के थ्रू हिजबुल्लाह को पहुंचता था और हमास को, वो बंद हो गया, और जैसे ही वो बंद हो गया तो इजराइल को आपने एक फ्री कारपेट दे दिया मिडिल ईस्ट। अब देखें ना, ये तो सोचने की बात है कि इसी इजराइल ने गुज़श्ता 40 साल ईरान पे हमला नहीं किया और अभी हमला कर रहे, क्योंकि उसको अंदाजा हो गया कि बशार अल असद को हुकूमत से बाहर निकाल के हमने ईरान की कमर तोड़ दी, क्योंकि ये जो हिजबुल्लाह वाले थे इनका असलहा डंप सीरिया में होता था और वहां से स्मगल्ड होके लबनान आता था और फिर लबनान से ही हमलावर होते थे, और हमास का भी असलहा है ऐसे। तो आप देखिए टर्की की मैंने आपको अपनी खुद मिसाल दी, अब वो मुसलमान हो के वो ईसाई और जो यहूदी ब्लॉक है उसका हिस्सा बना हुआ है, वो हर वो इकदाम कर रहा है जिससे मुसलमानों को नुकसान पहुंच रहा है। अब नेटो ही के थ्रू इराक पे हमला हुआ था, नेटो ही अफगानिस्तान पे हमला हुआ था, और नेटो ही कदाफी को तख्ता दड़न। ठीक है, तो इसी तरह आप फिर गल्फ की जो रियासतें हैं जो अरब ममालिक हैं उनको देख लें, उनके अपने मकासद हैं। ठीक है। अच्छा सैफ साहब, ये ठीक है, मंसूर साहब आपका मौक़िफ़ आ गया। सैफ साहब, ये क्या दलील है कि मेरा जो असला खाना है वो मुहलिक हथियारों से भरा पड़ा रहे और कोई और जो है अगर वो यूरेनियम को अफजूदा कर रहा है तो वो गलत है, और उससे मुझे ये लगता है कि इसने यूरेनियम अफजूदगी से अगर कोई बम बना लिया तो वो यकीनी तौर पे मेरे लिए खतरा होगा और मुझे वो खत्म कर देगा। जी मैं अर्ज करता हूँ, मैंने पहले भी बहुत दफ़ा ये कहा है, अफसोस दर अफसोस के शाही न बना तू, अफसोस दर अफसोस के शाही न बना तू, देखे ना तेरी आंख ने फितरत के अशारात, तकदीर के काजी का फतवा है अजल से, है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मुफाजात। मुसलमान मुल्क कमज़ोर, टेक्नोलॉजी से बेबहरा, एजुकेशन से बेबहरा और हर चीज़ के लिए मोहताज वेस्ट के। जब आप कमज़ोर होंगे तो फिर आपकी कौन इज्जत करेगा? आप लोगों के पास डॉलर्स ट्रिलियंस में कमी नहीं है, डॉलर्स की, रिसोर्सेज की कमी नहीं है, ऑयल की कमी नहीं है, सोने की कमी नहीं है। जो कमी है तो सिर्फ ये है कि आपने अपनी आर्म्ड फोर्सेस नहीं बनाई,
ان کو ٹیکنالوجی نہیں تھی, ان کو طاقت نہیں تھی. اگر اسرائیل جو ہے وہ لاہور سے آدھا ہو کے سب کو آگے لگا کے اس وقت اس کی جرت ہے کہ 2000 کلومیٹر دور ایران پہ حملہ کر رہا ہو, جو 7 گنا زیادہ ہے اس سے, ریسورسز میں بھی زیادہ ہے, پاپولیشن میں بھی زیادہ ہے, اپنی آرمامنٹ میں بھی زیادہ ہے, تو صورتحال تو ہم خود گربان میں منہ ڈالنے والی بات ہے. یہ ہم نے بدماش پیدا کیے, پھر ہم نے ان سے سیکیورٹی لینے چلے گئے. وہ کہتا ہے میں آپ کو سیکیورٹی دیتا ہوں, مجھے 1 ٹریلین کی ڈیل دو. حد ہو گئی ہے, کیا سیکیورٹی ہے؟ وہ ادھر آپ کے 4 جہاز کھڑے کر دیے, ڈیرا اڈا بنا دیے, وہ دیکھیں گے ابھی کہ کتنے دن وہ چلتا ہے اگر وہ پنگا لیتا ہے. سیکیورٹی آپ کو جو مل سکتی تھی وہ اسلامک کنٹری سے مل سکتی تھی. آپ کو سیکیورٹی پاکستان کی فورسز دنیا کی بیسٹ فورسز ہیں. ہم نے ثابت کیا کہ ہم ٹیکنالوجی وائز اور ہم ملٹری آپریشن وائز بہتر فوج ہیں باقی دنیا سے. تو آپ کو سیکیورٹی تو آپ کے مسلمان بھائی دینا چاہتے تھے, ان سے لینے کی بجائے آپ کی سیکیورٹی جا کے ادھر امریکہ سے کیا کہنا ہے. ابھی میرا یہ خیال ہے کہ جتنا کم ہم کے اتنے زیادہ ہے. ابھی بھی ہم سارے, اگر ہم دیکھیے بات یاد رکھیں, یونائٹڈ وی اسٹینڈ, ڈیوائڈڈ وی فال. ابھی بھی کھڑے ہو جائیں مسلم کنٹریز, حکمران احساس کریں اور یہ ڈرنا بند کر دیں, رجیم چینج بند کر دیں. اللہ کو منظور ہے, اگر آپ نے رہنا ہیڈ آف اسٹیٹ تو رہیں گے, نہیں رہیں گے تو پھر کیا ہوگا. ٹھیک. اچھا امتیاز الحق صاحب, ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسرائیل ہے اس کے اہداف بڑھتے جا رہے ہیں. پہلے آپ نے دیکھا جی شام, اس کے بعد لیبنان, اور پھر اس کے اندر کچھ ذیلی تنظیمیں, اور اس کے بعد فلسطین, اب ایران. تو کیا ایران اس کی آخری منزل ہے یا اس کے بعد بھی اس کا کوئی اور ہدف ہو سکتا ہے؟ اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ ایران جو ہے شاید آخری ہدف نہیں ہے, کیونکہ ابھی تک ایران تک آنے کے لیے انہوں نے پہلے جو ہے آج سے 20 سال پہلے کی پلاننگ کی. لبنان, اس سے پہلے جو ہے عراق, اس سے پہلے جو ہے لیبیا اور شام, حماس اور حزب اللہ. اب وہ ایران کی طرف آئے ہیں. تو ابھی جس طرح گفتگو ہوئی, چین کا بہت واضح موقف آ گیا کہ آزاد ریاستوں کو, خود مختار ریاستوں کو ایک اقوام متحدہ کے قوانین کے تحت بھی آپ اس طریقے سے جارحیت نہیں کر سکتے جس طریقے سے اسرائیل نے ایران کے خلاف کی ہے. یہ ایران کے خلاف جارحیت نہیں ہے, یہ روس کے خلاف ہے, یہ چین کے خلاف ہے. یہ ریجن کے اندر اور مڈل ایسٹ اور دنیا کے عوام کی خوشحالی کی جنگ ہے یہ, اور اس میں وسائل پر قبضے کی یہ جو جنگ ہے, یہ شاید انڈیا میں جو ہے تجربہ ہوا. انڈیا کے بعد اب جو تجربہ اسرائیل جو ہے وہ ایران میں کرنا چاہ رہا ہے, تو یہ میرے خیال میں, میری ذاتی رائے ہے کہ یہ آخری حد ہے. اس کے بعد جو ہے ایک نیا نظام مرج ہونے جا رہا ہے. جنگی لحاظ سے سائبر جنگ ہوگی, اور تجارتی لحاظ سے جو ہے ایک بلاک, ایران, چین, روس, اس میں ترکی, اس میں جو ہے پاکستان, اس میں بنگلہ دیش, سری لنکا, ایشیائی ممالک کے ساتھ افریقی ممالک, سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو ہے. ابھی اس وقت چینی صدر جو ہے وہ سینٹرل ایشیا میں موجود ہیں, اور ان کی جو کانفرنس ہوئی ہے, امریکہ کو یہ اندازہ ہو گیا کہ ایک بڑھتی ہوئی برکس اور ایک ایسی طاقت ریجن کے اندر جو ڈی ڈالرائزیشن, ڈالر کا نیچے جائے گی, اس کی ویلیو کم ہوگی, اس کو بچایا جائے, یہ جنگ ہوا ہے. ٹھیک. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا. چاہتا ہے آپ تینوں کا بے حد شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ تھا ہمارا پوائنٹ آف ویو. اپنے پوائنٹ آف ویو سے آگاہ کرنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ tvtoday.com.